बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज भी नस्ला टावर के मुतासरीन कराची में एहतजाज करते रह गए और उनके सामने उनकी जो जमा पूंजी से हासिल करदा जो फ्लैट्स थे, जो बिल्डिंग है, वो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर गिराई जाती रही। लेकिन उनका एक ही मुतालबा है कि अगर आप घर गिरा रहे हो तो हमें मुआवजा दे दो, और इस मुआवजे का हुक्म खुद सुप्रीम कोर्ट के फैसले में जो है वो किया गया है। ये मामला कहाँ रुकेगा, दादरसी का क्या अब तरीका इनके पास रह गया, अब ये कौन सी अदालत का दरवाज़ा खटखटाएंगे, आज ये हमारा इस पे मौजू है। और बात ही जिक्र करेंगे वकला की जानिब से जो हालिया पुरतशद्दुद वाक़यात पेश आए हैं। मलीर के अंदर वाक़या हुआ है और इसके अलावा सियालकोट के अंदर AC के दफ्तर के ऊपर हमला हुआ। आखिर जो कानून पर अमल दरामद करने वाले, कानून की जंग लड़ने वाले, आखिर ख़ुद कानून अपने हाथ में क्यों लेते हैं, इनकी इस्लाह किसने करनी है। साथ ही जिक्र करेंगे अफ़गानिस्तान की सूरत हाल का और कुछ जिक्र होगा भारत की शरारतों का भी। पढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और ये साहब सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर नस्ला टावर गिरा रहे हैं। इसके अलावा एक और तजौरी हाइट्स को भी गिराने का हुक्म दिया गया है और साथ ही और बहुत सी गैर कानूनी तमीरात हैं। बड़ी अग्रेसिव अंदाज में चीफ जस्टिस साहब ने हुक्म दिया है गिराने का। बहुत अच्छा काम है, गिरा रहे हैं। लेकिन जो साथ ही आपने हुक्म दिया उन्होंने उनका हुक्म सर आंखों के मुआवजा दिया जाए, उनका हुक्म सर आंखों पे। देखिए, ट्रेडिशनल जो हमारा वेस्टर्न लॉ है ना, जिसको हम रोते हैं, उसकी एक तस्वीर है जो पुराने मुजस्मे से ली हुई है कि एक तराजू है, एक देवी के हाथ में, उसकी आंख पे पट्टी बांधी हुई है और कहा जाता है लॉ इज ब्लाइंड, लॉ नहीं देखता किसके आंसू हैं किसके नहीं है। ये दूसरा एक बड़ी अजीबोगरीब लफ्ज है, इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नो एक्सक्यूज, कि लॉ का ना जानना कोई ऐसी एक्सक्यूज नहीं है कि आपको ना किया जाए। जबकि मैक्सिमम इस्लामिक लॉ का बिल्कुल मुख्तलिफ है। ये रूल ऑफ लॉ है, वो रूल ऑफ जस्टिस है। सही। सुप्रीम कोर्ट के पास आर्टिकल 187 के तहत कानून के इख्तियार नहीं, इंसाफ के इख्तियार आए। दुनिया की तमाम अदालतों में सुप्रीम कोर्ट वो वाहिद कोर्ट होती है कि अगर कानून में इजाजत नहीं देता तो वो लॉ पास करके उसके ऊपर अमल कर सकते। वो कहती कि जिसने इसके बिल्डर्स हैं इन सब के घर बेचो, अभी जमा कराओ सुप्रीम कोर्ट में पैसे और इनको दो, तो सुप्रीम कोर्ट कानूनी तौर पे जायज थी। वो कहती कि कराची की जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जिस रेवेन्यू डिपार्टमेंट जिसने अलॉट किया है, उसके पैसे निकालो, 187 उठा लें टू कंप्लीट जस्टिस। सुप्रीम कोर्ट का जस्टिस का लफ्ज इस्तेमाल कर, इंसाफ का, क्योंकि उसके बाद तो अल्लाह की अदालत है ना, सुप्रीम कोर्ट की नहीं है। तो हमारा इतराज बुनियादी तौर पर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने वो अपने इख्तियारात इस्तेमाल ही नहीं किए। क्योंकि जब आप 184(3) में आप लेते हो ना तो सुओ मोटो, तो उसका मतलब है कि आपके ऊपर कोई अपील ही नहीं है, कोई सुनवाई नहीं है, इंसान पर इंतजार करे रोज। अच्छा जी, मुख्तलिफ सियासी जमातों ने इस पर एहतजाज किया है, मुतासरीन की दादरसी की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इस तमाम एहतजाज में सबसे पेश हैं हाफिज़ नईमुर रहमान, जो अमीर जमात इस्लामी कराची हैं। आज भी इन्होंने वहाँ पे मुतासरीन के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस केस को उठाया और दादरसी के लिए कोशिश कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ नईम साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हाफिज़ साहब, अब तो इमारत गिरना शुरू हो गई, मुतासरीन इमारत के बाहर खड़े होके जो है सिर्फ आंसू ही बहा सकते हैं। बार बार एक ही मुतालबा कर रहे हैं कि भाई सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जिसके अंदर ये हुक्म दिया गया कि मुआवजा दिया जाए। लेकिन अगर मुआवजा, अब तरीक़ाकार क्या रह गया, किस तरीके से मुआवजा वसूल करेंगे ये मुतासरीन? कौन सी अब अदालत बाकी रह गई है जिसका दरवाज़ा खटखटाएंगे? देखें, सुप्रीम कोर्ट ने एक ही फैसले में दो बातें कही ना। एक इमारत गिरा दो, बम से उड़ा दो, जो भी था, और दूसरी बात ये कही कि आप इनको कंपनसेशन दिलवाएं, दायरे मार्केट वैल्यू के मुताबिक ही होनी चाहिए। अब जो औरिया मकबूल जान साहब की बातें, मुझे इससे 100% मुत्तफिक हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को इसको वाज़े तौर पर हुकूमत की जिम्मेदारी बनाना चाहिए था कि हुकूमत का काम है कि बिल्डर से पैसे लेकर दे, अगर वो नहीं देता तो खुद दे और बाद में बिल्डर से लेती रहे। लेकिन हुआ ये कि बिल्डर के ऊपर डाल दिया। अब मुझे बताएं कि आपके तो 1 लाख रुपए कोई ले ले पाकिस्तान में, तो कौन वापस करता है जब तक कि कोई अथॉरिटी ना हो। अब जहां कमिश्नर एक तरफ तोड़ने के लिए आ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के कहने पर, तो पहला सवाल तो ये होना चाहिए ना उससे पहले का कि इनकी कंपनसेशन का क्या हुआ। तो हमारा एतराज सिर्फ ये है कि आप तोड़ दो, गिरा दो, बम से उड़ा दो, बेशक आप कहें, लेकिन उससे पहले इन सब लोगों को मार्केट वैल्यू के मुताबिक पैसे मिलने चाहिए। किसी को यह हासिल नहीं है, इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस साहब को, कि किसी को छत से महरूम करें बगैर किसी वजह के। इसलिए मैं आपसे सीधी सीधी बात करता हूँ कि उन लोगों का कि जिनके वहां पर फ्लैट्स हैं, उनका ये आईनी, कानूनी, इंसानी हक है कि उनको छत से महरूम ना किया जाए, इसलिए कि उन्होंने सारी एनओसीज देखी हैं। अलमिया यह है कि इस फैसले में वो लोग नहीं पकड़े गए
کہ جن کے بارے میں سپریم کورٹ کا خیال یہ ہے کہ غلط چیز بنی ہے. اول تو یہ کہ اس پر بھی ایک ضرور ہم یہ چاہتے ہیں کہ لارجر بینچ تشکیل دی جائے اور اس میں یہ دیکھا جائے کہ واقعتاً یہ بلڈنگ بھی اسی کیٹیگری میں آتی ہے جو بالکل ناجائز بنی ہوئی ہے. کیا اس میں صرف ایک اس کی 1/3 لیز کا معاملہ ہے؟ لیکن انفارچونیٹلی اس پر زیادہ گفتگو نہیں ہو سکتی ہے. میں کل انشاءاللہ خود سپریم کورٹ جاؤں گا اور درخواست کروں گا کہ اگر آپ مجھے اگر موقع دیں تو میں بتاؤں گا چیف صاحب کو کہ اس کا مسئلہ کیا ہے اور کراچی کی 35,000 عمارتیں اگر اس طرح گرائی جائیں گی تو کیا ہوگا. اور میں یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ ایک ملک میں 2 قانون اور 2 فیصلے نہیں ہوتے. عدالتوں کے فیصلے تو عدالتوں کے لیے ریفرنس ہوتے ہیں. تو سپریم کورٹ کا فیصلہ جو آج سے 2 سال پہلے 2019 کا ہے حیات ریجنسی کے حوالے سے, اس میں تو یہی سب بات ہوئی ہے کہ آپ ان کو جرمانہ عائد کریں. اس کا حتمی فیصلہ تک نہیں آ سکا اور اس پر اتنی جلدی ہے کہ روزانہ کی بنیاد پہ کہا جائے کہ آج بم سے اڑا یا پورے کراچی کی مشینری سے ختم کر دیا جائے. تو یہ بہرحال سپریم کورٹ کی بھی پرابلم ہے کہ یہاں پر 2 فیصلے ایک ہی معاملے میں, اسلام آباد کے لیے الگ فیصلہ, کراچی کے لیے الگ فیصلہ, یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ میرا ایک عام پاکستانی کی حیثیت سے اعلیٰ ترین عدالت سے سوال ہے. اور جب یہ اس طرح سے ڈسکریمنیشن ہوگی تو لوگ عدالت کے خلاف اٹھ کر کھڑے ہوں گے, جو بالکل ٹھیک بات نہیں ہے. ٹھیک, بالکل جی بہت بہت شکریہ جی رحیم صاحب. اچھا صاحب, جہاں میں ایک بات کرنا چاہ رہا تھا, جب میں آرٹیکل 187 کہ دنیا کو پتہ چلے, سپریم کورٹ کو بار بار پڑھنا چاہیے اس کو. The Supreme Court shall have power, پورا اختیار ہے, to issue such directions. اچھا, ڈائریکشن دے سکتی ہے قانون موجود اگر نہیں ہے. Orders or decrees as may be necessary, جیسی ضرورت محسوس کرے, for doing complete justice in any case or matter pending for it. یعنی پاکستان میں تمام عدالتیں کورٹ آف لا ہیں, سپریم کورٹ کورٹ آف جسٹس ہے. صحیح ہے. نسلہ ٹاور کے اندر اس کو جتنے اختیارات موجود ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد اس زمین کے اندر سپریم کورٹ کو اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو حاصل ہیں. آرٹیکل 190 کہتا ہے کہ all administrative and judicial authority should act in aid of the Supreme Court. صحیح. وہ اگر آرمی چیف کو ڈائریکشن دیتی ہے کہ جناب پکڑو اور ان لوگوں کو اندر بند کرو اور کورٹ مارشل کرو تو تب بھی جائز ہے. وہ اگر کہتی ہے کہ پولیس جو ہے وہ چیف منسٹر اس وقت کو پکڑے, وہاں باقی لوگوں کو پکڑے, تب بھی جائز ہے. یہ جو تماشا ہے نا اس وقت لگا ہوا, یہ بنیادی طور پر وہ بلائنڈنس ہے. آپ اپنے ہی قانون کو پڑھیں, اپنے ہی قانون کے تحت, پاکستان کے آئین کے تحت آپ کام کر رہے ہیں, آپ کو جو جسٹس پورا آپ کو دینا چاہیے. یہ جو لوگ کھڑے ہوئے ہیں, دیکھیں اس وقت سپریم کورٹ کے لیے کوئی فضا ٹھیک نہیں ہے. پاکستان کے پورے عدلیہ نظام جب ان کوسچن آ چکا ہوا ہے. اس وقت آپ کسی ایک جگہ کو اچھا کام کر کے بتا سکتے ہیں کہ ہم کیا ہیں. آپ کو میں بتاؤں چیف جسٹس افتخار چودھری کیوں پاپولر ہوا تھا؟ اسی چھوٹے چھوٹے چیزوں کو کہ وہ اس موٹو لے کے کبھی کسی کو 187 عام آدمی کھڑا ہوا اس کے سامنے کھڑا ہو کے بات کر لے, عام بیوہ کھڑی ہو کے اس کو کہتے ہیں, ہم عدالت ہم نے دیکھا اس کے اندر وہ پاپولر ہو. یہ الگ بات ہے وہ باپ نے چیزیں اس کی اور طرح کی جو بھی, لیکن 1999 سے آنورڈ جب وہ وہاں پر تھا بلوچستان سے لے کے, اس کی پاپولیرٹی رائز تھی جسٹ بیکاز آف دس, کیونکہ اس کو پتا تھا کہ میری انہیرنٹ پاورز کیا ہیں. صحیح. اس کے تحت وہ ہی کین ڈائریکٹ ایون عمران خان کہ پرائم منسٹر شوڈ ایشو اتنے فنڈز. میں دیکھا نا, میں آپ کو پورا قانون پڑھ کے سنا دیا. شیل ایشو ڈائریکشنز, کوئی قانون اس کے اوپر روکتا نہیں ہے. کیوں کہ جسٹس کمپلیٹ ہونا چاہیے. آپ قانون کے مطابق کرتے ہیں, آپ جسٹس نہیں کر سکتے. فار ایگزامپل آپ نے مجھے دھوکے سے ایک چیز بنا دی ہے اور میں نے سائن بھی کر لیا, سب کچھ کر دیا, اور میں دھوکہ ثابت نہیں کر سکتا. آپ نے میری کچھ جائیداد لے لی ہے, اپنے نام کر لی ہے بڑی اچھی طریقے سے, اور لیکن اگر میں سپریم کورٹ یہ دیکھتی ہے کہ عثمان نے یا اوریا مقبول جان نے عثمان کے ساتھ دھوکہ کیا ہے, تو پھر اس لیگل پروسیجر کو پیچھے چھوڑ دے گی, لا آف دا لینڈ کو پیچھے چھوڑ دے گی. آپ جو حافظ نعیم الرحمان صاحب مطالبہ کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا لارجر بینچ تشکیل دیا جائے اس فیصلے کے خلاف, اب کیسے ممکن ہے؟ لارجر بینچ تو لارجر بینچ کیا کرے گا اس فیصلے کو دوبارہ؟ میرا خیال ہے کسی لائر کو, لیکن لارجر بینچ کیا کرے گا؟ لارجر بینچ سوئے موٹو جو اس کا مطلب سپریم کورٹ اپنے اوپر ایک چیف جسٹس اپنے اوپر ایک بینچ بٹھا لے, وہ تو چیز ہی نہیں. وہ ان کو لائر سے مشورہ دے, لارجر بینچ نہیں, لیکن اب تو فیصلہ ہو چکا ہے. اب یہ نا سپریم کورٹ اگین سپریم کورٹ کے پاس اس کے تحت ریویو کا اختیار ہے. ریویو ہے, اپنے ہی فیصلے کو ریویو کر. نہیں, ایک دفعہ ریویو ہو چکا ہے نا, اس میں برقرار رکھا گیا فیصلہ. سیکنڈ ریویو بھی ہو سکتا ہے. اچھا, اس قانون کے اس کو کوئی روکتا. میں آپ کو قانون اتنا بڑا پڑھ سکتا ہوں, یہ آئین اس کو نہیں روکتا. اب پھر پڑھ دیتا ہوں.
सुप्रीम कोर्ट shall have power to issue such directions, किसी किस्म की भी orders और decrees as may be necessary, जैसा वो समझता है necessary for doing complete justice, यानी किसी शक का साइबा ना रहे कि इंसाफ नहीं मिला, उसको हर चीज का वास्ट पावर है। इसके बारे में कहा जाता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑलमोस्ट अल्लाह ताला की नायब है। नहीं, जो फैसला उन्होंने दिया है कि जो कंपलसेट किया जाए, अपना बाद में और फैसला उसको इम्प्लीमेंट, उसको किस तरीके से उस तरीकेकार को भी वाजे कर, तरीकेकार को वाजे कर सकते, जितनी दफा चाहे सुप्रीम कोर्ट अपने कर सकती है। मतलब कि उम्मीद की किरण मौजूद है मुतासरीन के पास, उन्हें अब भी रिलीफ मिल सकता है। दोबारा रिव्यू करें। अब हाफिज नईम साहब ने कहा है कि वो जा रहे हैं गुलजार साहब के पास, चीफ साहब के पास कराची में, और पेश होंगे और उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जनाब ये मुआवजा दे दिया जाए। अल्लाह करे कि जी मसला हल हो, मुतासरीन का पूरी ज़िंदगी की जमा पूंजी उन फ्लैटों पे लगा चुके हैं। नाज़रीन लेते हैं ब्रेक के बाद आएंगे तो प्रोग्राम का सिलसिला जारी है।